अस्सलाम वालेकुम जी। गुज़िश्ता कुछ दिनों के अंदर, बल्कि अगर आप मुझे कहें कि पिछले 72 घंटों के अंदर बरतानिया के अंदर 2-3 अहम डेवलपमेंट हुई हैं, तो बेजानी होगा। और एक डेवलपमेंट तो हम बयान कर चुके हैं, जो हमारा नाम जो है रेड ममालिक की फ़हरिस्त में शामिल कर दिया बरतानवी हुकूमत ने। और दूसरी जो अहम डेवलपमेंट है वो लंदन हाई कोर्ट से सामने आई है, और लंदन हाई कोर्ट में जाबर मोतीवाला साहब जो हैं, उनके खिलाफ अमरीकी हुकूमत ने तमाम चार्जेस वापस ले लिए हैं, और यूं उनकी रिहाई जो है वो मुमकिन हो गई है। अदरवाइज जाबर मोतीवाला को अमरीकियों ने तलब किया हुआ था बरतानिया से, और बरतानिया की सिविल अदालत ने, छोटी अदालत जो होती है, उसने हुक्म भी जारी कर दिया था कि इनको ले जाएं। जाबर मोतीवाला साहब इस हुक्म के खिलाफ वहां की हाई कोर्ट, लंदन हाई कोर्ट में अपील में चले गए थे। मजीद डिटेल के लिए आप हमारा पिछला वीलॉग सुन लीजिए। अब हुआ क्या है जी? हुआ ये है कि जाबर मोतीवाला साहब जो थे, उनके ऊपर इल्जाम लगा कि वो डी कंपनी जो थी, वो दाऊद, ठीक, हाँ दाऊद साहब की जो कंपनी है, डी कंपनी, उसके जरिए टेरर फाइनेंसिंग करते थे, और टेरर फाइनेंसिंग के लिए पैसा वो पाकिस्तान की मईशत में घुमाते थे, और यहाँ पे उन्होंने इन्वेस्ट किया हुआ था, और ये डी कंपनी का नंबर 2 थे। ये वारदात जो थी, ये तरीका जो था, ये FBI ने अपनाया, होमलैंड सिक्योरिटी जो है अमेरिका की, उन्होंने ये अपनाया, और अपना एक बंदा जो था कामरान जी, हाँ, और उसको कामरान फरीदी, उसको जो था वो एक ड्रग स्मगलर के तौर पे जाबर मोतीवाला के पास भेजा। जाबर मोतीवाला साहब चूंकि गुलाफजन आदमी थे, फंस गए, मारे गए, और उनको गिरफ्तार करके यहाँ से ले जाया गया, और यहाँ से ले जाके उनके खिलाफ केस चलाया गया। वहां पे गिरफ्तार, सॉरी, एडवर्ड रोड पे गिरफ्तार किया गया लंदन में, कि जनाब ये वही बंदा है, इन्हें फाड़ लो। और फाड़ के जनाब जब उन्होंने फहरिस्त दी अमरीकियों ने बरतानिया को, तो बरतानिया ने कहा, चूंकि उनका आपस में बंदों की हवालगी का, मुजरमान की हवालगी का मुआहदा है, तो उन्होंने कहा इस बंदे को जो है वो हम आपके हवाले कर देंगे, पहले हमारा अदालती प्रोसीजर है वो पूरा कर लें। अदालती प्रोसीजर से के दौरान जो था, वो जाबर मोतीवाला साहब ने खुदकुशी की कोशिश भी की। ये इन्फॉर्मेशन है हमारे पिछले व्लॉग के अंदर, मैं जरा तेज फास्ट फॉरवर्ड कर रहा हूँ। अब जाबर मोतीवाला साहब को जब भेजने का फैसला हो गया, तो उनके वकील ने जाके हाई कोर्ट में अपील की, और हाई कोर्ट में उन्होंने कहा कि जो कामरान फरीदी था, जो कि FBI का एजेंट था, वो हमारे हक में गवाही देना चाह रहा है कि हमने नाजायज तरीके से जाबर मोतीवाला को फंसाया, ये नहीं फंसता था, इसका कोई नहीं था। हमें पाकिस्तान की मईशत के अंदर डी कंपनी की, दाऊद इब्राहिम की जो डी कंपनी थी, उसकी सरमायाकारी के कोई शवाहिद नहीं मिल रहे थे, लेकिन प्रोजेक्ट हम इतना एक्सपेंड कर चुके थे, क्योंकि पाकिस्तान, UAE, कनाडा, अमेरिका, 4 ममालिक, बल्कि एक और मुल्क था, 5 ममालिक में बेक वक्त इसकी इन्वेस्टिगेशन हुई थी। FBI वालों ने अपने बॉसेस को मुंह दिखाना था, तो उन्होंने कहा कि इसको नाजायज इंप्लीकेट कर दें। चूंकि मेरा ज़मीर मुझे मलामत करता है कामरान फरीदी के बकौल, लिहाजा मैं ये गवाही देना चाह रहा हूँ कि ये बंदा बेकसूर है, इसका कोई कसूर नहीं था। एक चीज हम साबित नहीं कर सके थे, सिर्फ FBI अपनी इज्जत बचाने के लिए कर रही है। कामरान फरीदी गिरफ्तार हो गया, इस वक्त वो नामालूम जगह के ऊपर कैद है, FBI ने उसको कैद किया हुआ है, लेकिन उसने गिरफ्तारी से पहले अपना एक बयान हल्फी और अपना ऑडियो रिकॉर्ड जो था, वो अपनी बीवी कैली फरीदी जो है, उसके हाथ में बरतानवी अदालत को भिजवा दिया था, जो कि पिछली तारीख के ऊपर पेश कर दिया गया, जिसके नतीजे के अंदर अमरीकी हुकूमत सर पे पांव रख के लंदन हाई कोर्ट से दौड़ गई। ये है खबर। अब खाकसार की मरूजात सुन लीजिए। पाकिस्तान में जब वार अगेंस्ट टेरर लड़ी गई पाकिस्तान के अंदर, और जब ये कहा गया कि हमें बाहर से नहीं अंदर से खतरा है, और पाकिस्तान में हर वो फर्द जिसकी मेरे से थोड़ी सी बड़ी दाढ़ी थी, और हर वो शख्स जिसकी शलवार घुटनों से थोड़ी सी ऊपर थी, वो काबिल गर्दन जदनी था, वो तालिबान था, वो दहशतगर्द था, वो सब कुछ था, और उसकी सुनवाई किसी जगह पे नहीं थी। मैं आपको एक बात याद दिलाऊं, शहबाज शरीफ से जब ये पहली दफा चीफ मिनिस्टर बने हैं, तो इनको एक ब्रीफिंग में बताया गया कि नीचे से जो केडर से आते हैं लोग, ASI भर्ती होके, या वो जो है अल्लाह का भला करे सिपाही भर्ती होके, और फिर ऊपर कोई रैंकर जो होते हैं, उनकी कैपेसिटी के अंदर, और जो CSS करके आते हैं, उनकी कैपेसिटी के अंदर जमीन और आसमान का फर्क होता है। तो लिहाजा आप ये करें कि आप इंस्पेक्टर लेवल के ऊपर इंडक्शन करें। तो इंस्पेक्टर लेवल के ऊपर इंतहाई ट्रांसपेरेंट इंडक्शन हुई। उस इंतहाई ट्रांसपेरेंट इंडक्शन के जरिए, जो PCS के जरिए की गई, उस इंतहाई ट्रांसपेरेंट इंडक्शन के नतीजे के अंदर इस कौम को नवीद सईद मिले, इस कौम को आबद बक्सर मिले, और बाकी मैं किन किन का नाम सुनाऊं जो उन इंस्पेक्टरों में से बहुत बड़े मालूम कब्जा ग्रुप बने।
اور آج بھی وہ اگر پاکستان سے بھاگے ہوئے ہیں اور کوئی بیٹھا ہوا ہے سری لنکا میں، کولمبو میں، کوئی بیٹھا ہوا ہے دبئی میں ہے، اور کوئی بیٹھا ہوا استنبول میں، آج بھی لاہور کی انڈر گراؤنڈ ورلڈ کے اوپر رول کرتے ہیں. ان کی پرچیاں چلتی ہیں، ان کی فون کالوں کے اوپر بتے لیے جاتے. وہ اتنے بڑے تحفے ملے جو گریجویٹ لیول کا بچہ لے کے اس کو انسپیکٹر لیول پہ بھرتی کیا گیا، اور اس کے نتیجے کے اندر جو گول کھلائے گئے. ٹھیک ہے. اب ہوتا یہ کیوں ہوا؟ یہ اس لیے ہوا کہ اسٹوڈنٹ پالیٹکس جو تھی، یہ ارلی 90s کی بات کر رہا ہوں، وہ جو اسٹوڈنٹ لیڈر تھے انہوں نے ویگنوں کے اڈے چلانے، جگہ چلتا ہے نا وہاں پہ، ہاں، قبضے کرانے وغیرہ کا کام ہول سیل لیول پہ شروع کر دیا تھا. تو اگر وہ موجود رہتے تو اس معاشرے کو نارملائز نہیں کیا جا سکتا تھا. تو لہٰذا یہ جو انسپیکٹر تھے ان کو یہ مینڈیٹ دیا گیا، ان کو یہ مینڈیٹ دیا گیا کہ جناب آپ جو ہیں ان کو ایلیمینیٹ کریں. تو پھر عابد چودھری سے لے کے وہ کیا تھا جی، وہ ہماری بھی پرچی پھڑی پھرتا تھا، ہماری بھی سپاری پھڑی پھرتا تھا، ہاں، بڑے بڑے لوگ جو تھے ان کو پولیس مقابلوں کے اندر پار کیا. وہ تو امن ہو گیا، لیکن جن کے منہ کا خون لگ گیا تھا انہوں نے اپنے بھی سکور سیٹل کیے، اور تینوں پولیس مقابلے پار کر دیں گے صبح تک 1 کروڑ روپیہ لے کے. ٹھیک ہے. یہ رگ کاٹ دی ہے ہم نے اس کی، میں آنکھوں دیکھی بات کر رہا ہوں، یہ رگ میں نے کاٹ دی ہے، یہ آہستہ آہستہ اس میں سے خون بہ رہا ہے. اگر آپ صبح تک اتنے پیسوں کا انتظام کر کے نہ لائے تو صبح تک اس کی ڈیتھ ہو جائے. تو جتنی جلدی پیسے کا انتظام ہو سکتا ہے کر لیں، ورنہ یہ بارڈر کراس کرتا ہوا مارا، اس کی لاش نکلے گی. دونوں میں سے کوئی ایک صورت ہو سکتی. اس طرح جو تھا انہوں نے بدماشیاں کر کے لاہور کا خون نچوڑا یا نوچا. تو پولیس ڈپارٹمنٹ کے اندر سے بغاوت ہو گئی ان کے خلاف کہ یار یہ ساری بدمالیاں یہ کرتے ہیں ہمارے. اب ذرا اس پہ آ جائیے، کیا کوئی لا انفورسنگ آسمان سے اتری تھی؟ اسی معاشرے سے بڑھتی ہوئی تھی نا اپنے تمام تر تعصبات کے ساتھ. تو انہوں نے اپنے پرسنل، پیشہ ورانہ، فرقہ ورانہ سکور سیٹل کی، اور اپنے مخالفین یا اپنے مخاطبین کے خاندانوں کے خاندان تباہ برباد کر دیے اس جھوٹی جنگ کے ذریعے، جس کے خلاف بات کرنا آج بھی پاکستان میں جرم ہے. اور اگر آپ سارے شامل کر لیں جو مارنے والے تھے، جو مرنے والے تھے، جو دھماکے کرنے والے تھے، وہ بھی شامل کر لیں تو پاکستان میں ان کی تعداد پہنچتی ہے مشکل سے 32,000. اور ہمارا ہر میڈیا کا اینکر، اینالسٹ، بے شرم جھوٹے لوگ جو ہیں 80,000 لوگ مارے گئے، 80,000 لوگ مارے گئے، 80,000 لوگ مارے گئے کا ترانہ پڑھتے ہیں. ان جاہلوں کو حکم ہے، ان کو حکم ہے کہ تم نے 80,000 کا ترانہ پڑھنا، کیونکہ رقمیں ہم نے 80,000 کی پکڑی ہے. امریکیوں سے رقمیں ہم نے 80,000 کی پکڑی ہیں، لہذا تم نے میڈیا کے اوپر لکھنا بھی 80,000 ہے اور بولنا بھی 80,000. اپنی فگرز یہ کہتے ہیں، وزارت داخلہ کے فگرز یہ کہتے ہیں، پنجاب پولیس کے فگرز یہ کہتے ہیں کہ بندے 30-32,000 سے زیادہ نہیں ہیں. جتنی مرضی ایگزیجریشن کر لیں، جن کو مارا ہے، ٹھیک ہے، جن کے گھروں کے گھر جو ہیں وہ ہم نے JF-17 تھنڈر کے ذریعے اڑا دی بستیاں ہم نے وزیرستان کے اندر، ان کو شامل کر کے. لیکن چونکہ ایگزیجریٹ کرنا ہے اور اس ایگزیجریشن کے پیسے ملنے ہیں تو لہٰذا 80,000 کا پہاڑا. میں یہ پروگرام کرتا ہوں، وہاں پہ بیٹھ کے میرے دوست بات کر رہے ہوتے ہیں، بعد میں وہ کہتے ہیں یار کچھ تو خدا دا خوف کرو، کتوں 80,000. وہ کہتے ہیں رئیس صاحب تسی مجبوریاں نہیں نہ سمجھتے. اور آج آپ پاکستان کے مین سٹریم میڈیا پہ کوئی اس بیانیے کو ایک بندہ چیلنج کر دے، اس کی جان کے دشمن ہو جاتے ہیں، کیونکہ آپ نے نوکری دی ہے نا جی. تیرے پروگرام میں 80,000 کہہ گئے، انہیں 80,000 میں چیلنج کیا تو بولے ہی. ٹھیک ہے. تو یہ سر تماشا ہوا، یہ اس قوم کے ساتھ تماشا ہوا ہے، اور ایسے مقدس نام کے اوپر ہوا ہے کہ جس کے خلاف آپ بھی آج بھی اگر بات کریں گے، یہ سارے حقائق سامنے تو آنے ہیں نا. یہ فطرت کا تقاضا ہے، یہ تو مکافات عمل ہے، یہ فگر تو سامنے آنے ہیں. جس طرح پہلے براڈ شیٹ کا جھوٹ جو تھا، وہ جو گند تھا، وہ لندن میں باہر آیا تھا. یہ وار اگینسٹ ٹیرر کا گند بھی جو ہے یہ لندن کے اندر بے نقاب ہوا ہے. ٹھیک ہے. اور کیا ستھرے طریقے سے میرا رب جو ہے
تمام لوگوں کے چہروں کے اوپر سے پردے نوچ رہا ہے، ان کو بے نقاب کر رہا ہے۔ اب دیکھنے والوں کے پاس اگر دیکھنے والی نظر نہ ہو تو ٹھیک ہے نا، فیڈ بیک ضرور دیا کرے ہمیں، ای میل ہماری نیچے ڈسکرپشن میں لکھی ہوئی ہے ایویں جو ہے۔ لیکن یہ بہت دکھ کی بات ہے، کرب کی بات ہے، اور میں بھی بہت کرب سے گزرا ہوں پچھلے 24 گھنٹے کے دوران جب سے میں نے یہ خبر پڑھی۔ اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔